लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। कयामत के दिन सबको अपनी पड़ी होगी। कयामत का दिन वो दिन है, बार बार आपने मुझसे सुना होगा, क्योंकि मालेगांव में मैं 14-15 साल की उम्र से तकरीर करता हूँ। लोग मुझसे सुनते रहते हैं, मुझे सुना होगा, बार बार सुना होगा। मैं लंबी चौड़ी नहीं करूंगा कि कयामत में क्या होगा। आपको इतना पता है कि इंसान का सर और सूरज दोनों के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। कितना? इतना ऊपर होगा सूरज। आज चौथे आसमान से चमकता है पीठ की तरफ से, तो कितनी धूप लगती है उस दिन चेहरे की तरफ से चमकेगा। ये कहानी किस्सा नहीं, हुजूर की हदीस है। सर ऐसे खोलेंगे भेजे जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी के अंदर पानी खोलता है। सारे अंबिया आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी कहेगा नफसी नफसी, आज मेरी फिक्र मुझे है। और लोग उनके पास मदद के लिए जाएंगे तो कहेंगे इज अबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। हजरत आदम भी कहेंगे इज अबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। नफसी नफसी, आज तो मुझे अपनी फिक्र है। अंबियाए किराम, आजकल आप ये समझते हैं कि सिर्फ नमाज पढ़ के आप जन्नती हो जाएंगे? अगर सिर्फ नमाज पढ़ के डायरेक्ट जन्नत मिलेगी तो क्या आदम अलैहिस्सलाम ने नमाज नहीं पढ़ी? आदम ने, अब वो कहेंगे नफसी नफसी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे नफसी नफसी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नफसी नफसी। बल्कि यहां तक के काबे आबार कहते हैं कि ये अंबिया अपने घुटनों को जमीन पे टेक कर सर सजदे में रख के कहेंगे अल्लाह आज हम अपने लिए मांगते, किसी के लिए कुछ नहीं मांगते। हजरत ईसा अलैहि सलाम कहेंगे मौला आज मैं अपनी माँ मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, आज मैं अपनी माँ मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, मैं तो आज सिर्फ अपने लिए मांगता हूँ, मुझे अमान दे दे बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बल्कि मेरे भाइयों यहां तक हदीस में आया है कि माँ बाप तमन्ना करेंगे कि मेरे बेटे को अल्लाह जहन्नम में डाल दे और मुझे बचा दे, मेरे बदले मेरा बेटा जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बेटी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बीवी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरा शौहर जहन्नम में चला जाए। ये होगा वहां नफसा नफसी का आलम। नफसा नफसी इसी को कहते हैं, कयामत को कयामत इसीलिए कहते हैं, वहां कोई किसी का पुरसान हाल नहीं। लेकिन कुर्बान मेरे आका अली सलाम के दीवानों, आज जिस नबी से तुमने ताल्लुक कमजोर कर लिया ना, दाढ़ियां मुंडाकर गटरों में फेंकते हो, नुक्कड़ों पे चौराहे पे बैठ के गाना सुन के उस नबी का दिल दुखाते हो, मस्जिदों को वीरान करके नमाजों को तर्क करके उस रसूल पाक के दिल को तकलीफ पहुंचाते हो, जहां पर कोई काम नहीं आएगा वहां पर मेरे आका ऐसे दौड़ रहे होंगे जैसे एक माँ अपने गुमशुदा बच्चे को ढूंढती है। हुजूर तलाश कर रहे होंगे मेरा उम्मती कहाँ है, मेरा उम्मती कहाँ है। और क्या होगा पता है, मैशर का हाल यह है कि फरिश्ते किसी को जहन्नम की हथकड़ी पिलाकर जहन्नम में ले जा रहे होंगे। और पता है जब किसी को अल्लाह कहेगा जहन्नम में ले जाने के लिए, एक आध फरिश्ता इसे पकड़ के नहीं ले जाएगा, एक एक आदमी पर 70-70 हजार फरिश्ते होंगे जो उसको खींच कर ले जा रहे होंगे। आज बहुत आसान समझते हो जिना करना, आज बहुत आसान समझते हो नमाज छोड़ना, शादियों के मौके पे डीजे लगा के नाचना बहुत आसान समझते हो। मुसलमान हो तो इस बात पे ईमान लाओ कि तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिलेगी। कुरान कहता है इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, नेकों को जन्नत है, पापियों के लिए जहन्नम है, और वो भी जहन्नम की जंजीर हथकड़ी। हदीस पाक है मेरे आका अली सलाम ने फरमाया कि जहन्नम की एक कड़ी, जो हथकड़ी की एक कड़ी एक जंजीर होगी, दुनिया में इब्तदाई दुनिया से लेकर दुनिया के खत्म होने तक जितना लोहा लोखंड पैदा हुआ वो सब एक कड़ी के अंदर आ जाएगा। सोचो कितनी वजनी होगी वो कड़ी। झूठ बोलकर जहन्नमी बन रहे हो,
مغربی تہذیب میں ڈوب کے جہنمی بن رہے ہو. وہ کڑی پہنا کر 70,000 فرشتے کھینچ کر لے جائیں گے. دھیان دینا, توجہ کرنا, خط کڑی ہے اور وہ بھی کتنی بڑی, پوری دنیا بھر کا لوہا اسے خط کڑی میں آ گیا ہے اور وہ جہنم کی آگ کی بنی ہوئی ہے, لوہے کی بنی ہوئی ہے, ایسے لے جا رہے ہوں گے. اس وقت چونکہ وہ بندہ تھا گنہگار لیکن تھا مسلمان, اس نے اشامت اعمال کی بنیاد پر حضور کا دل تو دکھایا تھا, نماز چھوڑ کر دل دکھایا تھا, لیکن تھا مسلمان. تو وہ پلٹ پلٹ کر دیکھے, وہ ہاتھ کڑی پہن کر جا رہا ہوگا اور پلٹ پلٹ کر دیکھے گا, پلٹ پلٹ کر دیکھے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے, ماں نے ساتھ چھوڑ دیا, باپ نے ساتھ چھوڑ دیا, بھائیوں نے ساتھ, کس کو دیکھتا ہے. وہ پلٹے گا اور کچھ نہیں کہے گا, وہ پلٹے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے, اس میں کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوگی. وہ پلٹے گا, فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے, کھوٹ کے رشتے تو ٹوٹ گئے, دوست تو دشمن بن گئے, کس کو دیکھتا ہے. وہ ڈر کی ہمت نہیں کہے گا, پیچھے سے آواز آئے گی فرشتوں جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا, جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا. نگاہیں اٹھے گی تو وہ کوئی اور نہیں, وہ آمینہ کا لال ہو. انبیاء کو اپنی فکر ہوگی, میرے آقا کو امت کی فکر. اگر اللہ جناب موسیٰ کا امتی بناتا تو بھی احسان تھا, لیکن وہ موسیٰ کا امتی نہیں بنایا. جس دن حضرت موسیٰ کہیں گے کہ اپنے لیے مانگتا ہوں, کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا, اللہ نے تو ہمیں کتنا قسمت والا بنایا نا, کتنی تقدیر والا بنایا کہ نبی بھی دیا تو وہ محبوب جس کو قیامت میں اپنی نہیں اپنی امت کی پڑی ہوگی. کیا تم اس نبی کا اپنے آپ کو عاشق نہیں بناؤ گے؟ کوئی ہیرو کی طرح بال بڑھاتے ہو, بولو نبی کی طرح بال کیوں نہیں رکھتے؟ ہیرو کی طرح کپڑے پہنتے ہو, نبی کی سنت کے مطابق کیوں نہیں پہنتے؟ ہیرو کی طرح چلتے ہو, آقا کی سنت کے مطابق کیوں نہیں چلتے؟ آؤ حضور سے عشق کریں, حضور سے محبت کریں. جس کی محبت جان ایمان ہے, اپنی اولاد, اپنے دوست احباب, ان کے دلوں میں محبت رسول بھر دیں اور پھر کیا ہوگا, آواز آئے گی رکو, جس کو دیکھ رہا تھا وہ آ گیا. جب دیکھیں گے تو آمینہ کا لال ہوگا, وہ مجرم شرمسار ہوگا, شرم سار ہوگا, وہ شرم سے ڈوبا ہوگا, نگاہیں نیچی ہوگی, اس لیے کہ ہمت تو نہیں ہے کچھ بولنے کی, لیکن پلٹ کر دیکھ رہا تھا کہ پاپی ہوں, گنہگار ہوں, بدکار ہوں, لیکن امتی تو آمینہ کے لال کا ہوں. بس جب وہ دیکھے گا حضور کو, شرم سے سر جھکا لے گا, لیکن اس وقت بھی میرے آقا اس کو جھڑکیں گے نہیں, اس کو دھکے نہیں دیں گے, بلکہ اس کی زنجیر کو صرف دیکھ لیں گے تو حضور کی نگاہ کا یہ معجزہ دنیا دیکھے گی کہ اتنی بڑی زنجیر حضور کے دیکھنے کی وجہ سے کٹ کر کے زمین پہ گر جائے گی, اسے آزاد کر دیا جائے گا. آقا فرمائیں گے چھوڑو یہ میرا ہے, فرشتے خدا کی طرف دیکھیں گے, وہ اللہ جو سبوں سے پاک ہے. اللہ فرمائے گا دیکھتے کیا ہو, جو میرا محبوب کہتا ہے وہی کرو, کیونکہ وعدہ کیا ہے حبیب تجھے اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے گا. آج اس کی رضا کے لیے جنت عطا کی جاتی ہے. سبحان اللہ, یہ حبیب کی شان ہے, یہ آقا کی شان ہے. اس نبی سے دل نہیں لگاؤ گے, سب سے پیار کرتے ہو, ان سے کیوں پیار نہیں کرتے؟ جو تمہاری دنیا میں بھی مفید ہے, جو تمہاری قبر میں بھی مفید ہے, جو تمہارے حشر میں لوگوں کی زبانیں پیاس سے لٹک رہی ہوگی سینے پہ, حضور اپنے ہاتھوں سے جامع کوثر پہ. سبحان اللہ, یہ کہانی کی سنی حضور کی حدیث ہے. آپ جان میزان پر ترازو جو ہوگا نا, ترازو جن کی نیکیاں کم ہوگی حضور اپنی نیکیاں ڈال کر اس کا پلڑا وزنی بنا رہے ہوں گے. سبحان اللہ, کبھی قاری صاحب نے پڑھا نا تو مجھے محشر یاد آیا. جب یہ سب ہو رہا ہوگا حضور کسی کو جام پلا رہے ہوں گے, حضور فرماتے ہیں قیامت میں میں اتنا مصروف رہوں گا. آپ تھک تو نہیں گئے نا؟ ذرا ہاں تو ٹھان کے بتائیں, تھک تو نہیں گئے؟ میں بولوں کہ نہیں بولوں؟ بولوں. ہاں جی جی,
सुनिए, असल में मैं जानता हूँ इश्क की बात हो रही है तो आप हजरात जो है वो सुस्त नहीं हुए हैं, आप हजरात अलबत्ता डूब जरूर गए हैं, इसलिए आपकी आवाज भी निकल रही है, लेकिन मैं कोई बात कोई मुतालबा नहीं करता। हुजूर फरमाते मैं इतना मसरूफ रहूंगा उस दिन, इतना बिजी रहूंगा उस दिन कि मेरी चादर भी गिर जाएगी तो मुझे उठाने की फुर्सत नहीं होगी। मेरी चादर भी अगर गिर जाएगी तो मुझे उठाने की फुर्सत नहीं होगी। क्यों हुजूर, क्या मसरूफियत होगी आपको? तो प्यासों को पानी पिला रहे होंगे जाम, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, किसी का पल्ला भारी करा रहे होंगे, नेकियां डाल डाल के वजनी बना रहे होंगे नेकियों से, और कोई पुलसराफ से गुजर रहा होगा लुढ़कते हुए तो रब्बे सलीम कहकर के उसको पार लगा रहे होंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कारी साहब ने पढ़ा तो मैंने सोचा कि किसी को पिला रहे हैं, किसी को बचा रहे हैं, किसी का नाम अमाल वजनी बना रहे हैं, लेकिन मैं तो सबसे ज्यादा गुनहगार हूं उनकी उम्मत में, मेरा क्या होगा। तो मुझे जब याद आया तो वो मक्ता उन्होंने पढ़ा कि मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई। इतने हंगामों में, इतने अच्छे अच्छों में, कहीं किसी कोने कापरे में हम भी पड़े होंगे जुर्मों की वजह से, इसलिए कि अच्छे तो हैं नहीं, अपने अमाल का क्या ठिकाना, अमले नेक किया भी तो छुपाने न दिया, नफ्से बदकार ने दिल पर ये कयामत तोड़ी, अमले नेक किया भी तो छुपाने न दिया। कहीं हम भी पड़े होंगे तो कहा कि मुझ पे मैशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई, कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना, और वो कोई गाफिल थोड़ी होंगे। तो बात दूर निकल गई तो हुजूर कयामत में काम आएंगे, महशर में काम आएंगे, पुल सिरात से पार लगाएंगे, जन्नत में ले जाएंगे। हुजूर से मोहब्बत करो, अपने बच्चों को हुजूर की जिंदगी बताओ, सिखाओ, पढ़ाओ, बताओ हुजूर की शान क्या है। कमेंट शेयर जरूर करिए।